हेलो लिसनर, अस्सलाम वालेकुम। खूबसूरत लफ्ज़ों का सफ़र, कहानी मोहब्बत दिल पर दस्तक, एपिसोड 73। कहानी को आगे सुनने से पहले चैनल को सब्सक्राइब, कहानी को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। कमेंट्स में बताएं आपको कहानी कैसी लग रही है और साथ ही बेल आइकन भी दबाएं ताकि कहानी की नई नोटिफिकेशन जल्द से जल्द आपके पास पहुंचे। चलिए आगे सुनते हैं मोहब्बत दिल पर दस्तक, एपिसोड 73। सानू एक पल चैन न आवे, सजना तेरे बिना, और सजना तेरे बिना। वे मुस्कुराते हुए खुद भी गुलकार के साथ सुर मिला रहा था। निगी ने सख्त चिढ़कर हाथ मारकर कुर्सी डी प्लेयर ऑफ कर दिया। वह गाड़ी की रफ्तार कम करता इसका खफा सा चेहरा देखने लगा। इसके होठों पर अब भी मुस्कुराहट थी। ये मेरे दिल की आवाज भी जिसका तुमने बेदर्दी से गला घोट दिया है। आपने कभी मेरे दिल की आवाज सुनी है जो मैं आपका ख्याल करती फिरूं? वह हद दर्जे नाराजगी से बोली तो वह बात को अपने ही अंदाज में ले गए। क्यों नहीं सुनी तुम्हारे दिल की आवाज? बल्कि मैं तो ऐसे ही मौका गिनवा सकता हूँ जब मैंने तुम्हारी धड़कनों को अपने दिल के साथ धड़कते सुना है। बावजूद जबकि इसके चेहरे पर पहले सुर्खी फैली और फिर वह महबूब सी होकर हंस दी। बात को घुमाना फिराना तो आपको बहुत अच्छी तरह आता है। मेरी इतनी सारी खसूसियात में से तुम्हें एक ही खूबी दिखाई दी। उसे जैसे अफसोस हुआ था, मगर निधि सोचा फिर से संजीदगी की लपेट में आ गई। जो अब मैं कुछ नहीं बोली तो वे इसका दिल बहलाने को पूछने लगा, आइसक्रीम खाओगी? नहीं, फिलफोर्ड जवाब आया था। चलो पान खिलाता हूँ। अभी तो खाना खा के आ रहे हैं, मेरा बिल्कुल भी दिल नहीं चाह रहा। वो अभी भी इसी मूड में थी। ये क्या निगी, अभी तक इसी बात को लेके बैठी हुई हो जब जैसे खफा हुआ था। हाँ तो जैसे बहुत छोटी बात है ना, और नए सिरे से उड़ने लगी थी। अच्छा, जानती तो हो मेरी आदत को यार, फिर भी हर बार बहस करती हो। वह भी झुंझला गया था। तो क्या अब सारी जिंदगी में सिर्फ एक ही दिन के लिए अम्मी के घर जाया करूंगी? उसे सदमा सा लग गया। लो जी, मोहब्बत ना हुई, काले पानी की सजा हो गई। मक्खी की तरह हम ऊपर तले घर से दाएं बाएं से घर से घिरे हुए हैं। भला लोग सांस तो लेने की इजाजत दो। कम ऑन निगी, 2 मिनट की ड्राइव है, जब जी चाहे आ जाया करो। वो अब भी इस मामले को बड़े हल्के फुल्के अंदाज में ले रहा था, मगर उसे इस बात का अंदाजा नहीं था कि एक लड़की के लिए इसके मैके की क्या अहमियत होती है। वह बस निगी की हर बेताबी सिर्फ अपने लिए ही देखना चाहता था, मगर वह इसके अंदाज मोहब्बत से मफहूम होकर रह गई थी। कभी आप अपने घर वालों से दूर होकर देखें, फिर पूछूंगी आपसे। उसे अनस की यह फर्माबरदारी बिल्कुल भी नहीं भाई थी। नाराजगी से मुंह मोड़कर खिड़की के बाहर झांकने लगी। देखो, जब शादी जरा पुरानी हो जाएगी तब चाहे महीने भर रहना, ठहर ठहर कर आना, मैं कोई पाबंदी नहीं लगाऊंगा। वो अभी भी मसलहत के मूड में था। निगी भन्ना कर पलटी। यूं कहे ना, अभी सिर्फ नए नए का खुमार है, खुदगर्ज है। अनस के होठों पर बेसाख्ता सी मुस्कुराहट फैली थी। यह खुदगर्जी तो हरगिज नहीं कहला सकती। क्या मैं तुम्हारे जज्बात का पास नहीं करता? सच्ची बताओ जरा, ये नए नए की मोहब्बत से तुम्हारा दिल भर गया है क्या? अच्छा बस। वो खंजल ही से उसे टोक गई थी। मजाल थी जो बोलते वक्त तोल लेता। भाई मैं तुम्हारी तरह दोगला नहीं हूँ। हाँ, मुझे तुमसे इश्क है। मेरा दिल चाहता है कि तुम हर पल मेरी नजरों के सामने रहो और मुझसे इसी ही कर मोहब्बत करो। नोट कर, वे बड़ी साफ गोई से कह रहा था। निगी के दिल में बड़े जोर की हलचल मची थी। कोई आशिक अपनी महबूबा से ऐसी बातें कह रहा था हो तो ऐसी बड़ी बात नहीं लगती, मगर एक शोहर के होठों से अपनी बीवी के लिए ऐसे इतराफात एजाजिया ही कह जा सकते थे। इसका दिल भी तफाखर से भर गया था, मगर उसे हुदूद में रखकर मसनूई फफूगी से बोली, मुझे नहीं आती आपकी तरह टूट फूट कर मोहब्बत करनी। तो यार मैं किस लिए हूँ? इतने महीनों से सिखा तो रहा हूँ, तुम ही अनाड़ी हो, वरना अब तक मुझे सिखा रही होती। फिर फुर्सत से कह रहा था, जो मारे हया के उसे सही तरह से डांट भी नहीं पाई थी। आपको तो बस मौका चाहिए, उंगली पकड़ो तो फौरन हाथ पकड़ लेते हैं। मैं इसके एहसास को बहुत अच्छी तरह महसूस कर रहा था। हंसते हुए बोला, मैं क्या करूं, मेरी फितरत ही रोमांटिक है।
اس کا بھگتان مجھے کرنا پڑتا ہے، وہ بے ساختہ بولی تو اس نے دو معنی انداز میں دو بدو کہا۔ اتنا جنگلی تو نہیں ہوں میں، جانتا ہوں مقصد، جانتا ہوں مقدس صفحے کو کیسے چھوا جاتا ہے۔ اچھا بس۔ وہ فوراً ہی حیا کے لپیٹے میں آ گئی تھی، اور اس کے یہی ڈھکے چھپے انداز تو انس کو مزید دیوانہ بنا چاہتے تھے۔ کبھی لاپرواہی تو کبھی حد درجے بے نیازی۔ اس کی بے توجہی سے مضطرب ہوئی، مگر اس کی بھرپور توجہ پاتے ہی زور روز اول کی طرح سر سمانگنی کی حدود کو چھونے لگتی تھی، اور اس کی یہی سادگی انس کی توجہ کو کہیں نہیں جانے دیتی تھی۔ تمہیں میری چاہتوں کے امن ہو، تمہیں آسماں میرے اور تمہیں زمیں ہو، روحیں ہر پل تمہارے ساتھ رہتی ہیں، اہم جسم میرا چاہے جہاں کہیں ہو، نگاہ میں کوئی چہرہ جچتا ہی نہیں، تم سب سے بڑھ کے ہنسی ہو۔ وہ گنگنا رہا تھا، نگی ہنسی۔ اب بھائی بس کریں، ہر وقت ناکام عاشق بننے کی کوشش کرتے رہتے ہیں۔ میرے در و دل کی تھی داستان جسے تم اتنی ہنسی میں اڑا گئے۔ اس نے بڑے دکھی انداز میں مصرع پڑھا تھا۔ بہت ہوشیار ہیں آپ، ایک تو غلطی کرتے ہیں، اوپر سے ناراض بھی نہیں ہونے دیتے، نگی نے شکوہ کیا تھا۔ ہاں میں بھی تمہارا ہی بھلا ہے، اگر تمہیں ناراض رہنے تو بتا دو، فرشتے ساری رات تم پر لعنت بھیجتے رہیں۔ بہت شکریہ اتنا خیال کرنے کا، مگر کبھی وہ باب بھی پڑھ لیا کریں جہاں عورتوں کے حقوق لکھے ہوئے ہیں۔ اپنے انقلاب کی ساری باتیں تو خود یاد رکھی ہوئی ہیں۔ نگی نے لطیف سا طنزر کیا تو اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے اطمینان سے بولا، اسی پر عمل کرتے ہوئے تو تمہیں اتنی محبت سے رکھا ہوا ہے، پھر بھی تمہاری تسلی نہیں ہو رہی؟ محبت صرف عملی نہیں ہوتی انس، وہ چڑ کر بولی، مگر وہ اس کی بات کو سنجیدگی سے لیے بغیر ہنسنے لگا۔ تو جناب کو بھی محبت کی پریکٹیکلز کا علم ہے۔ میرے نزدیک کسی کے جذبات و احساسات کا خیال رکھنے اور دوسرے کی خوشی میں خوش رہنے کا نام محبت ہے۔ وہ بولی تو اس نے فوراً کہا، نو کرو نہ مجھ سے محبت کبھی جو تم نے میرے جذبات و احساسات کی پرواہ کی ہو۔ اف، نگی نے ایک جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑایا تھا۔ پھر وہی مرغے کی ایک ٹانگ۔ مرغے کی دو ٹانگیں ہو سکتی ہیں اگر تم میری محبت کا عملہ جواب دو۔ اپنے ایمان سے بتاؤ، میرے آفس جاتے ہوئے یا واپسی پر آج تک کیا کبھی خود سے بڑھ کر میرے قریب آئی ہو؟ مجھے فلمی ہیروئن بننے کا شوق نہیں ہے، میں چڑ کر بولی تو اس نے گہری سانس بھری۔ ہائے میرا نصیب، ہونے کو تو میری شادی کسی مغربی دوشیزہ سے بھی ہو سکتی تھی، کیا رومانٹک لائف گزرتی۔ بس ہم مشرقی لڑکے یہی پہ تو مار کھا جاتے ہیں، جہاں گھر والوں نے کہہ دیا سر جھکا کر ہاں کر دی۔ تو یوں کہیں کہ جہاں جہاں گھر والوں نے کہا وہاں پہ سر جھکا دیا۔ ایک سے کب تسلی ہوتی ہے آپ گھر والوں کی؟ نگی نے طنزر کیا تو وہ فل فور بولا، کبھی بات کا روشن پہلو بھی پر دیکھ لیا کرو، چار چار کے جنازے جائز کرا رہے ہیں ہم۔ اف، نگی کو اس کی لاف زنی پر ہنسی آ گئی تو وہ اصل مسئلے کو دب جانے پر اطمینان کی سانس لینے لگا۔ اگلی صبح آفس جانے سے پہلے وہ زوئی کے کمرے میں گیا تھا۔ وہ سر جھاڑ منہ پھاڑ اپنی کپڑوں کی الماری صحیح کرنے میں غرق تھی۔ یہ ہوتا ہے نقصان کبھی کام نہ کرنے کا۔ انس نے اس پر نکتہ چینی کی تو وہ ناراضگی سے بولی، بس ایک آپ ہی رہ گئے تھے طنزر کر کے تیر چلانے والے۔ ابھی شکر کرو میرے ساتھ میں اصلی تیر نہیں، ورنہ جتنا غصہ تم پر آ رہا ہے وہ بھی چلا دیتا۔ وہ ٹھٹک کر انس کو دیکھنے لگی، ساتھ ہی یاد آ گیا کہ وہ ایک انتہائی خاص مہم سر کر کے لوٹا تھا۔ کچھ ملا؟ اس کے اندر سنسنی پھیلی تھی۔ تمہارا سر اور موہت کے سامنے شرمندگی ہوئی، وہ الگ۔ وہ بھنایا تھا، زوہی چکرا کر رہ گئی۔ انس کے ساتھ کل رات کیا معاہدہ پورا سیاق و سباق کے ساتھ نظروں کے آگے گھوم گیا۔ آپ غور سے دیکھتے ہیں انس بھائی، یقین کریں وہ آپ کے ساتھ فاؤل کر کھیل رہا ہے۔ وہ مسترب ہوئی، اگر میں خود دوربین لے کر بھی دیکھتا تو وہاں سے کچھ نہ ملتا۔ میں نے موہت سے بھی تمہارے بے وقوفانہ بیان کی وضاحت چاہی تو وہاں بھی شرمندگی ہی ہوئی۔ وہ کسی بھی لڑکی کے لیے ہاں کہہ سکتا تھا، سو اس نے تمہارے لیے کہہ دی۔ وہ خود افیئر چلا کر لڑکی پسند کرنے والا نہیں ہے، وہ متصفانہ انداز میں کہہ رہا تھا۔
मुईद के इस कदर झूठ ने उसे सरतापस सुलगा दिया, मगर वो ये भी बहुत अच्छी तरह जानती थी कि मुईद के झूठ के आगे इसकी किसी भी सच को महज बचपना जज्बातियत ही तस्वुर किया जाएगा। सो मजीद बात बढ़ाने के बजाय तलखी भरे गुस्से में बोली, वे महज अपना इमेज बढ़ा रहा है, मगर कोई भी मेरी बात पर यकीन करने को तैयार नहीं। लेकिन एक दिन ऐसा जरूर आएगा जब इसकी असलियत आप सबके सामने आ जाएगी। तब आपको मेरी बातों पर यकीन आएगा कि आपका फर्मा बरदार और बाकिरदार भाई ना सिर्फ किसी लड़की पर फरीका है, बल्कि इसने अफेयर भी चला रखा है। शट अप जूही, और अपना लब व लहजा दुरुस्त करो। अगर कभी किसी ने तुम्हें टोका नहीं तो इसका यह मतलब कतई नहीं है कि तुम्हें मुझकी इज्जत नहीं करनी चाहिए। वो कैसा है ये सब जानते हैं, तुम्हें बताने की जरूरत नहीं। अनस ने बहुत संजीदगी से उसे डांट दिया। वह सुर्ख चेहरा लिए होठ बीचे बहुत जब्त से उसे देखती रही थी, मगर आगे से जवाबन एक लफ्ज भी नहीं बोली। सिर्फ वही मेरा भाई नहीं, तुम भी मेरी बहन हो, और मैं जानता हूँ कि तुम हम सबका मान रखोगी। थोड़ी सी बेवकूफ हो मगर खुदगर्द नहीं हो, इसलिए बाहमी अख्तलाफात को अगर अपनी खूबसूरती से खत्म करने का मौका मिल रहा है तो उसे खत्म मत गवाओ। यकीन करो मुईद के नाते घर वालों को और भी प्यारी हो जाओगी। वो अब बहुत दोस्ताना अंदाज में उसे समझा रहा था, मगर वो तो जैसे झगड़ों की जद में थी। मुईद हसन फर्मा बरदार बा किरदार, और अगर मुझे कोई इज्जत या मुकाम मिलेगा तो इसी के दोस्त से, यानी मैं खुद से कुछ भी नहीं। और ऐसा कब तक होगा? तमाम उम्र वो यूं ही अपने चेहरे पर फर्मा बरदारी का नकाब ओढ़े सबकी नजरों में मौतबर बना रहेगा, और जूही मीर इसके नाम से जानी जाएगी। मुईद हसन वही जिसने लापरवाह और जज्बाती जूही मीर से शादी करके इसकी जिंदगी संवार दी और अपनी तबीयत पर जब्र करके जिंदगी गुजार दी। फैसले का हक होते हुए भी इसने अपनी मुंह बोली माँ का मान रखने की खातिर इनके फैसले पर सर झुका दिया।